फारूक की ना किसी बात में शक्र रंजी हो गई, इख्तलाफ राय हो गई, तो जनाब उमर ज़रा डाढ़ी तबीयत के बंदे को डांट दिया अबू बकर सिद्दीक को। तो सिद्दीक अकबर नरम बंदे थे, माड़े दा की काम मोहम्मद नस जाना या रोना, तो वो गा के ना तो पहले घर रोए, फिर हुजूर के पास चले गए। जनाब उमर कहते मुझे भी होते तो दरवाज़ा रसूल पे हो, सारी बात तो सुना दी होगी। फरमाते मैं नबी पाक की बारगाह में पहुंचा, सामने अबू बकर बैठे हैं, पुश्त मुबारक मेरे करीम रसूल की काबे की। जनाब उमर पाक फरमाते हैं कि मैं बैठा था और सोच रहा था, सलाम ली, जवाब मिला, पर गर्दनें नहीं उठाई दोनों ने, मुकद्दस गर्दनें झुकी रही। मैं सुटेंगे तो मैं सिद्दीक के पैर पकड़ूंगा, मैं अली को सिफारशी बनाऊंगा। खुद भी बड़ा मुश्किल होता है। ओहो, अगर कभी वो चुप कर जाए तो ये भी बड़ा मसला है, महबूब भी चुप कर जाए। कहते मैं बड़ा परेशान हुआ, जब मेरा कलेजा मुंह को आया ना, तो जनाब उमर कहते मैं बोलने लगा तो आंसू मेरे पहले निकल गए। अल्लाहु अकबर। तो मैंने रो के कहा सोनिया भूल गया था, मैं गया था अबू बकर के घर माफ़ी मांगने, पर ये यहाँ आ गए। ये मेरे दोस्तों, इसे मेरी तकरीर ना समझना, मेरे रसूल पाक के ये असल लफ्ज़ आपको किताब में मिलेंगे। आप तबक़ात इब्न साद उठा के देखें। जनाब उमर कहते हैं मैंने अर्ज़ की हुजूर मैंने गलती समझ ली थी, मैं गया था अबू बकर के घर, हुजूर मैं भूल गया था। फरमाते हैं नबी पाक ने जब गर्दन मुबारक उठाई तो हुजूर की दाढ़ी आंसुओं से भरी हुई। और लफ्ज़ क्या थे? फरमाया उमर तुम मेरी खातर मेरे अबू बकर को माफ़ नहीं कर सकते थे। अब बात को समझे, ये नहीं फरमाया अबू बकर ने गलती नहीं की, फरमाया छोड़ नहीं सकते थे, तुम मेरी वजह से मेरे साहब को छोड़ नहीं सकते थे। समझ गया कि मेरे मुस्तफ़ा की रजा इसी में है कि अबू बकर को राजी रखा जाए। सुभान अल्लाह। आप मेहरबानी सुनो, अब फौरन सुनो, फौरन इसके बाद नबी पाक अलैहिस्सलाम ना शारे हैं दीन के। हुजूर जो चाहें किसी के लिए हलाल कर दें और जो चाहें किसी पर हराम कर दें। एक शख्स ने कहा था हुजूर 3 नमाजें पढ़ूंगा, इस शर्त पर मुसलमान होता हूँ। फरमाया 3 ही पढ़ना, कलमा तो पढ़ना। हुजूर शारे हैं, उलमा इस लफ्ज़ को जानते हैं, मैं ज़्यादा खोलता नहीं। हर शख्स को इजाज़त है, अगर वो हुकूक अदा कर सकता है तो एक वक्त में 4 निकाह करे, उसे इजाज़त है। अगर हक दे सकता है तो इजाज़त है। मौला अली ने भी इरादा किया सैयदा की मौजूदगी में अल्लाह कि मैं दूसरा निकाह कर लूँ, सारी कायनात को इजाज़त है। तो सैयदा फातिमा के दिल को न तकलीफ़ हुई, दौड़ी आई हुजूर की बारगाह में। बीबी साहिबा ने ज़िंदगी भर खुल के कोई बात नहीं की, आज भी आई तो चुप करके बैठ गई। बेटियां बड़ी प्यारी होती हैं, अब्बा ही इन्हें बिगाड़ता है, लाड अब्बा ही देखता है, क्या करें मजबूरी है। तो फिर मैंने देखा है बड़े बड़े सियाने अब्बे सगी बहन के बेटे को भी रिश्ता दे के ना, चाहे पाला भी भांजा खुद ही हो, तो घर जाके माफ़ी मांगते हैं, पुत्र ये जिन्नी भी ख़राब ही ना मेरी वजह तो ही, हाय हाय थोड़ा ख्याल फरमाई। बेटी मामला बड़ा अजीब है ना जी। तो सरवरे कायनात के पास सैयद आई तो थोड़े आंसू आंखों में आए। फरमाया फातिमा क्या हुआ? अर्ज़ की हुजूर कुछ भी नहीं, सबको जायज़ है तो अली को भी तो जायज़ है ना, निकाह करना चाह रहे हैं। हुजूर ने खुतबा दे दिया, मस्जिद में लोग जमा कर लिए। आज किस लिए इज्तिमा है? जिहाद। हुजूर फरमाने लगे भाई मेरी बात गौर से सुन लो, ये जो फातिमा है ना ये मेरे जिगर का टुकड़ा है, बिदात मिन्नी है, ये मेरे जिगर का टुकड़ा है। जिसने इसे राजी किया उसने मुझे राजी किया, और जिसने इसे नाराज किया उसने मुझे। खत्म हो गई बात, 2 हरफी बात। हजरत मौला अली कहते हैं बाकी सारे एक दूसरे का मुंह देख रहे थे कि आज इस खुतबे की क्या जरूरत, तो मुझे तो समझ आ रही थी ना। शेर खुदा कहते हैं मैं चुपके से उठा और सैयदा के पास गया। मैंने कहा मैंने तो बात ही की थी, तू पहुंच ही गई है। कहते हैं इतनी देर में हुजूर भी आ गए। फरमाया अली सुन, सब के लिए दूसरा निकाह जायज़ है, पर जब तक मेरी फातिमा है तेरे लिए जायज़ नहीं, तू नहीं कर सकता, तेरे लिए जायज़ नहीं। जनाब सिद्दीक अकबर के लिए रसूल पाक ने कहा मेरी वजह से छोड़ नहीं सकते थे, सैयदा पाक के लिए फरमाया जब तक मेरी बेटी है तेरे लिए जायज़ है। इधर सुनो, कुरान मजीद ने कहा कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरा। हम आयत तबर्रुक के लिए हमारे यहाँ पढ़ी जाती हैं और तबर्रुक के लिए सुनी जाती हैं। कायनात का बहुत बड़ा अदीब शायर सारे बंदे इकट्ठे कर ले,
تو جو دو لفظ قرآن پاک نے اہل بیت کی شان کے لیے کہہ دیے، صدقہ یا رسول اللہ، مقابلہ نہیں ہو سکتا. بات کو سمجھیں. کسی درویش نے کہا تھا اصلاں نال جے نیکی کریے تو وہ نسلاں تاک نہیں بھول دے. کائنات میں اگر پرکھ نہ ہونا کہ کسی نے کسی کی ذات سے پیار کیا ہے تو ابو بکر صدیق نے میرے مصطفیٰ کی ذات سے پیار کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. حضور کی ذات سے محبت کی. اور کب یاری لگائی؟ نہ ابو بکر صدیق کی عمر 16.5 سال تھی. کتنی؟ اور نبی پاک کی عمر تقریباً 20 سال تھی. مکے میں دوستی لگ گئی. پانی پرن سہیلیاں تے رنگا رنگ کڑے اسی پریا اس دا جانیے جس دا توڑ چڑھے. کہاں دوستی لگائی؟ 16.5 سال کی عمر. آج 1450 سال گزر گئے ہیں. مدینہ منورہ جو جا کے گردن چکاتا ہے ابو بکر کی یاری کو بھی سلام کر کے جاتا ہے. کیسی دوستی ہے. اور ذات کے ساتھ پیار کیا، صفات کے ساتھ نہیں. جب آدمی کا عروج ہوتا ہے تو بڑے یار آ جاتے ہیں، بڑے دوست نکلتے ہیں. وہ کہتے ہیں کیا بات ہے جناب کی، ہم آپ کے ساتھ رہا کرتے تھے. وہ پرانا یارانہ، پرانی دوستی. آپ ہمارے پڑوسی ہیں، چوتھی گلی میں آپ کا گھر ہوتا تھا. کبھی کبھی فلاں دکان پہ ملتے تھے، اکٹھا سودا خریدتے تھے. بڑے لوگ. لیکن دکھ کا وقت، تکلیف کا وقت، ابو بکر صدیق نے حضور سے اس وقت یارانہ لگایا تھا جب کوئی بھی نہ تھا. کوئی بھی نہ تھا. کئی لوگ آئے ہیں، وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ فِي دِينِ اللَّهِ أَفْوَاجًا. فوجوں کی فوجیں آئیں، لیکن ابو بکر اس زمانے میں آئے حضور کی ذات سے پیار کر کے، نبی پاک کی شخصیت سے پیار کر کے. 16.5 سال کی عمر میں یارانہ لگایا. حضور بھی تجارت کرتے تھے، جناب صدیق اکبر بھی تجارت کرتے تھے. جب جناب خدیجہ الکبریٰ سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا نکاح مبارک ہوا تو حضور اسی محلے میں چلے گئے جہاں حضرت خدیجہ کی رہائش تھی. تو اسی محلے میں، جس کو آج شار ابراہیم خلیل کہا جاتا ہے، اسی محلے میں مکہ مکرمہ میں جناب صدیق اکبر کا گھر تھا. پہلے یارانہ تھا، پھر محلہ بھی ایک ہو گیا. شام کو روز ملاقات ہو جاتی، روز. جس دن رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی کے آثار آنے لگے نا، جناب جبرائیل علیہ السلام تشریف لانے لگے، آثار وحی آنے لگے، تو نبی پاک علیہ السلام تھوڑا تھوڑا پریشان رہنے لگے. جناب خدیجہ الکبریٰ نے حضرت ابو بکر صدیق کو پیغام بھیجا، بلایا. اور اس زمانے میں ابھی کلمہ نہیں پڑا. فرمانے لگی آپ کے صاحب، آپ کے دوست ذرا پریشان رہتے ہیں، ان سے پوچھے تو صحیح کیا معاملہ. حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ، یہ کس زمانے کا یارانہ، یہ کس دور کی دوستی ہے. اور وہ تجارت کا زمانہ تھا، وہ کاروبار کا وقت تھا. رسول پاک کے ساتھ دوستانہ لگ گیا تھا، محلہ ایک تھا. پھر اس دوستی نے آگے درجات اختیار کیے. انسان اپنے دوست کے ساتھ، اور بالخصوص جو جوانی کا دوست ہوتا ہے، اس کے ساتھ بڑا بے تکلف ہوتا ہے. اور آپ نے اگر کسی بندے کو پرکھنا ہو تو دن رات اس کے ساتھ ٹائم گزارے. رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں کسی شخص نے عرض کی، حضور فلاں بندہ بڑا اچھا ہے. فرمایا کبھی تو نے اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ کہا حضور نہیں. فرمایا پہلے سفر کر پھر بتانا. پہلے اس کے ساتھ، تاکہ تجھے اس کے دن رات کے معاملات کا پتہ چلے، اس کے مزاج کا پتہ چلے، پھر بتانا، یوں نہ بتا. جناب صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو 20 سال کی عمر مبارک سے جانتے تھے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان نبوت فرمایا 40 سال کی عمر میں. یہ جو 20 سال ان کا درمیان میں یارانہ رہا، دوستانہ رہا، اس پورے عرصے میں انہوں نے نبی پاک علیہ السلام کو اس نگاہ سے نہیں دیکھا کہ یہ نبی ہے. توجہ ہے آپ کی؟ بات کو پرکھیے گا، ذرا غور کیجئے گا. ایک ہوتا ہے بندہ سمجھتا ہے یہ شیخ ہے، یہ پیر ہے، یہ علامہ ہے، یہ مولانا ہے، اور جب اس نگاہ سے وہ پرکھتا ہے، دیکھتا ہے، تو آپ جان سکتے ہیں کہ وہ اس کا تصور ہوتا ہے کہ یہ نیک ہوگا، پرہیزگار ہوگا. بہت ساری ایسی نظریں ہیں جو اس پہ وہ ڈالتا ہی نہیں، تائرانہ نظریں، تنقید کی نظریں ڈالتا ہی نہیں، اس زاویے سے وہ سوچتا ہی نہیں. میرے عزیزو، نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم کو جناب صدیق اکبر نے 20 سال اس نظر سے دیکھا ہی نہیں کہ یہ نبی ہے.